इस वक्त जो इंडिया में हो रहा है और जिस तरह इंडिया जिस वक्त बात हो रही है हमारी लीडरशिप की तरफ से कहा जा रहा है, जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने गुज़िश्ता रोज़ आईएसआई के हेडक्वार्टर्स का भी दौरा किया, आईएसपीआर की तरफ से कहा जा रहा है कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है वो इंडिया कर सकता है। अब इसके अज़ाइम आपको क्या नजर आ रहे हैं कि जो चाइना में हो रहा है, चाइना के साथ हो रहा है, ये उसका फॉल आउट है, अपनी पब्लिक को या पैसिफाई करने के लिए किया जा रहा है, क्योंकि कोरोना के बाद 12 करोड़ लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं, बेरोजगार हैं इस वक्त, और साथ साथ मईशत जो है वो कहा जा रहा है कि जहां 4% से थोड़ी सी ऊपर थी वो सुकड़ कर 1.2% पर जो है वो जा रही है उनकी। क्या समझते हैं, क्या हो क्या रहा है इंडिया में? देखिए, मोदी के पास अपनी परफॉर्मेंस दिखाने के लिए तो कुछ भी नहीं है। अफगानिस्तान में फेलियर है, चाइना ने बड़ा जलील कर दिया, बाकी इकोनॉमी का आप बता रही हैं, कश्मीर में काबू नहीं आ रहे हालात, तो वो नफ्सियात अपने लोगों की जानता है, समझता है। एक तो ये कि वो झूठ बोले और पाकिस्तान के बारे में झूठ हो तो वो उसके लोग फौरी तौर पे यकीन करते हैं और बड़े खुश हो जाते हैं कि हमने पाकिस्तान को ये नुकसान पहुंचाया, या पाकिस्तान ने ये किया तो अब हमें ये करना है। ये वो नफ्सियात उनकी समझ चुका है, लिहाजा वो हर चीज जो है वो इसी पे बेस करके आगे चला रहा है। और उसने उसकी ऑब्जर्वेशन भी, मेरी ऑब्जर्वेशन भी यही है कि उनके लोग उनको भूखा मार दें, उनको बिल्कुल जलीलो ख्वार कर दें, वो सब भूल जाएंगे अगर आपको ये कह दें कि हमने पाकिस्तान के साथ ये कर, वो छोड़ के वो इधर लग जाएंगे सारे और खुश हो जाते हैं। नतीजा ये कि आज जो चाइना के सामने सूरत हाल है वो उस पर बहुत कुछ लिखा जा रहा है इंडियन मीडिया में, और मोदी पे सवाल भी हो रहे हैं। बाकी चीजें तो चल ही रही थी, भूखनांग वगैरह या कश्मीर, उसमें ये चीज एक निकल आई और अब वो उस पर बड़े ज्यादा खिसियाने हो रहे हैं, शर्मिंदगी हो रही है। और मेरा अपना ख्याल है कि इस चीज को कवर अप करने के लिए ये टाइम उसके पास है कि ये यहाँ पे वो कुछ करे। इसके लिए वो वैसे तो बिल्डअप करते रहे हैं नैरेटिव अपना कि जनाब हम गिलगित बल्तिस्तान में वो हमारा है, उधर कोई ना देखे। इसी तरह आजाद कश्मीर का कहते रहे कि जी अब ये फैसला तो आजाद कश्मीर का करना है, वो हमने लेना है। ये चीजें तो चल ही रही थी, लेकिन जंग का माहौल आप इसमें देखें कि आपने पिछले 2 हफ्तों में 3 क्वाडकॉप्टर उनके गिराए हैं। इसका मतलब यह है कि वो जासूसी कर रहे हैं, वो आपके जो डिफेंसेस हैं उनकी तस्वीरें वगैरह ले रहे हैं, कोई तैयारी है उसमें। दूसरी आप चीज देखिए कि उन्होंने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, एक कार का धमाका वहां पे किया और कहा कि जी टेररिस्ट पाकिस्तान की तरफ से आते हैं जिन्होंने ये काम किया, और वो कार जो थी वो खुद ही इन्होंने तैयार की हुई थी। फिर आप देखिए कि उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बयान, वो कहते हैं जी 14 लॉन्च पैड हैं पाकिस्तान साइड पे जहां से ये कर रहे हैं हमारे ऊपर, हमें भेजते हैं। टेररिस्ट कोई नहीं है, ना कोई जाता है ना कुछ है, उधर फ्रेंड्स भी लगी हुई है। लिहाजा ये 14 ये बहाना आएगा कि जी जो धमाका हुआ है या जो भी हुआ है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो करेंगे वो अब हमने 14 लॉन्च पैड जो है वो हमने डिस्ट्रॉय करने हैं। तो ये और ये उसके साथ साथ और भी बहुत सारे जैसे भी एक सेकंड मुझे बात मारिए। देखें, ये डिफेंस से रिलेटेड चीज है, बात को करने दें। देखें, जो अभी एम्बेसी किसे उन्होंने किया, 2 स्टाफर निकाले, ये वॉर हिस्टीरिया जो बिल्डअप कर रहे हैं। फिर आपके वहां पे जो आपका हाई कमिश्नर एक्टिंग उसको हैरेस कर रहे हैं। ये वो सारा एक जंग का माहौल पैदा कर रहे हैं। और इसमें क्यों ना करें वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, इस वजह से कि जब पुलवामा का किस्सा हुआ था तो इंटरनेशनल कम्युनिटी ने उनको सपोर्ट किया था, कहा था इंडिया रिटेन्स द राइट टू रिटेलिएट, और हमने चैलेंज किया उसको। हमने कभी उन मुल्कों को पूछा ही नहीं कि जी आपको क्या सबूत दिखाया गया था जिसकी बुनियाद पे आपने कहा। नतीजा ये कि आज उसके पास एक न्यू नॉर्मल है, एक इंटरनेशनल आप कह लीजिए कि एक लीगैलिटी मौजूद है, तो वो ये काम करेगा। हम सिर्फ घर में बैठे ये कहते रहेंगे कि जी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन नहीं, ये आपने जिन मुल्कों ने उसको लेजिटिमेसी मुहैया की थी उनको पूछना चाहिए था कि जनाब हमें तो ये सबूत दिया इन्होंने। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया, लेकिन क्विकली मुझे ये चीज बता दीजिए, अब चाइना का अगर देखें, चाइना ने वो सारे एरिया सिक्योर कर लिए हैं, जो दौलत बेग ओल्डी रोड तक जो है वो लीड अप टू कराकोरम जो एक्सप्रेस वे है, उस तरह जो इलाका है वो सारा उन्होंने सिक्योर कर लिया। क्विकली इसकी बता दें कि इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस वीज़ावी पाकिस्तान क्या है? ठीक था। मेरे ख्याल जनरल साहब को ऑडियो का इशू आ रहा है। जनरल साहब, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? अरे मुझे बताइए क्या सवाल? जी, मैं ये कह रही हूँ कि चाइना ने वो तमाम एरिया सिक्योर कर लिए हैं जो दैट लीड अप टू दौलत बेग ओल्डी रोड और फिर इवेंचुअली कराकोरम एक्सप्रेस वे जो है उस तक आते हैं। इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस पाकिस्तान के लिए क्या है, जरा क्विकली इसका बता दीजिए। ये है कि ये जो दौलत बेग ओल्डी है ये कंटोनमेंट है ब्रिगेड साइज की, और यही एक इस एरिया में ऑपरेशन के लिए एक बेस बन सकता था। इसको सप्लाई के लिए वो पीछे से रोड लेके आ रहे थे जो चाइना ने रुकवा दी। अगर ये बेस बनता है तो यहाँ से हमारा कराकोरम पास जो है वो तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पे है।
اور اگر یہ یہاں سے کوشش کریں تو وہاں پہ یہ انٹرڈکشن وغیرہ کر سکتے ہیں، جس کو روکنے کے لیے ہمیں ایکشن کرنا. نیچرلی ہم تیار ہیں اس کے لیے، کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ پاسبلٹی موجود تھی. چائنا جیسے آیا ہے گولان ویلی میں، گولان ریور ویلی میں، تو انہوں نے ایک سیکورٹی پیریمیٹر دے دیا ہے ساری چیز کو. ہمارے کراکورم ہائی وے کو ایک سیکورٹی پیریمیٹر مل گیا ہے، کیونکہ اب دولت بیگ اولڈی کو سپلائی نہیں کیا جا سکتا. وہ سڑک جو ہے وہ چائنیز کے بالکل نیچے ان کے کنٹرول میں آ چکی ہے، اور اگر وہ چاہیں تو کسی وقت بھی کاٹ سکتے ہیں. لہٰذا انڈیا کے لیے یہ آسان نہیں ہوگا کہ وہ کراکورم ہائی وے. رضا رومی صاحب، آپ کیونکہ امریکہ میں بیٹھے ہیں، جس طرح جان صاحب ابھی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے وہ موقع جو ہے وہ گوا دیا، ہم نے موقع گوا دیا کہ ہم اپنا جو ہے وہ سٹانس جو ہے وہ دنیا کو باور کرا سکتے، اور ایک طرح لیجٹمیسی دے دی جو یہ پلوامہ کے بعد ہم نے اس پہ ریاکٹ نہیں کیا. آپ امریکہ میں بیٹھے ہیں، اس وقت کیا تاثر کیا بن رہا ہے، کیا وہاں پہ جو ہے مائنڈ سیٹ کیا بن رہا ہے جو اس وقت سارا خطے کی جو حالات ہیں اس وقت یہاں پہ؟ رضا رومی صاحب ہمارے ساتھ جو ہے وہ موجود نہیں ہے. میں سعید قاری صاحب کی طرف چلتی ہوں. قاری صاحب یہ بتائیے کہ آپ کا کیا اس پہ جو ہے وہ اوپینین ہے اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے ساری، جس طرح جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سے ایک اچھا موقع جو ہے وہ ہم نے ہاتھ سے گوا دیا، ہم نے ان کا پائلٹ بھی جو ہے وہ پکڑا، اس کے بعد بھی ہم اپنا جو سٹانس ہے اس کو ہم رجسٹر نہیں کروا سکے، اور اب ہم چاہے چیختے رہے فالس فلیگ آپریشن ہے یا جو بھی، لیکن ایک آپ نے ان کو لیجٹمیسی دے دی ہے. یور سٹانس آن دس؟ دیکھیں، خارجہ معاذ تو ہمارا بڑا ویک ہے، اور جو ہمارے وزیر خارجہ بھی ہیں وہ ہی از آل ٹاک میں جو ہے، ایک تو یہ بات ہے. باقی جنرل صاحب نے بائی اینڈ لارج ٹھیک بات کی ہے کہ یہ اندر کے بحران کو باہر کا رستہ دکھائے گا. اندر بھی یہ اکثریت میں نہیں ہے، 23 کروڑ ووٹ ہیں اس کے، اور جو پول ہوئے اس کا 38% سے پڑے تھے. انڈیا کے لوگ خود بھی بڑے تنگ ہیں اکثریت سے، مگر یہ بڑا میکیاویلین ہے، اور یہ ایک جو انتہائی پسماندہ پرتیں ہیں ہندو سماج کی، ان کو یہ متحرک کرنا جانتا ہے، اور اسی طریقے سے یہ کر رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ تو جو وہ کر ہی رہا ہے، زیادہ نقصان وہ بھارت کا کرے گا، اور کر رہا ہے، کیونکہ جو بھی اس میں اچھا تھا اس کو آلموسٹ یہ ڈسٹرائے کر چکا ہے جو مودی ہے. اور ایک اور اگر اس کی ٹرم مل گئی تو میرے خیال میں اب آپ مجھے بتائیں، یہاں پہ پاکستان میں ہم تصور نہیں کر سکتے کہ اس طرح کی کوئی انتہا پسند، ہمیں انتہا پسندی کا ہماری ساری گورنمنٹس ماڈریٹ آتی ہیں. مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ تو نہیں تھی، نہ پیپلز پارٹی کی ہے نہ عمران خان کی ہے. وہاں آپ دیکھیں کون لوگ وہاں پاور میں آگے ہیں، وہ کر کیا رہے ہیں، اور علاج کیا بتا رہے ہیں لوگوں کو. یعنی کتنی پسماندگی ہے. بھارتی سماج پہلے ہی بڑا پسماندہ تھا، اسے پھر وہ ذلت میں اور نیچے دھکیل رہا ہے. تو میرے خیال میں وہ ایسی کچھ بات، ایسا کام بہتر جنرل صاحب بتا سکتے ہیں، مگر وہ اپنی سروائیول کے لیے اور پاور میں رہنے کے لیے کوئی بھی بیہودہ حرکت کر سکتا ہے. ہمیں جو ہے وہ محتاط رہنا چاہیے. جی ڈاکٹر ماجد. ٹھیک ہے، میں ذرا رضا رومی صاحب کیا آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت؟ جی میں موجود. جی اچھا رضا صاحب یہ بتائیے، کیونکہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے اس میں جو پرسیپشن بلڈنگ کی بات ہو رہی تھی، تو یہ بتائیے آپ امریکہ میں اس وقت بیٹھے ہیں، جو خطے کے اس وقت سارے حالات ہیں اس میں کیا وہاں پہ پرسیپشن کیا ہے کہ بھارت کیا کرنے جا رہا ہے، اور اسپیشلی ویزا وی کشمیر، کیونکہ اب جس طرح نان پرماننٹ ممبر بھی بننے جا رہا ہے بھارت UNSC کا، تو کیا اس کے کیا محرکات کیا ہوں گے آگے جا کے، اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا، کیا ہمارا پاکستان کیا دیکھ سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ جو سال ہے، یہ اس سال تو مغربی دنیا جو ہے اس کو اپنی مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ کووڈ-19 اور معاشی دبوحالی کی وجہ سے دنیا جو ہے وہ ایک ریسیشن میں چلی گئی ہے، بشمول پاکستان. اور جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہی اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے، چاہے امریکہ ہو چاہے ہندوستان ہو. اور ادھر مسئلہ جو ہے انڈیا کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ وہاں پہ جس حساب سے معیشت گر رہی ہے وہاں پر مودی کے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے. اور ان کی دوسری ٹرم میں یہی وعدہ تھا، لوگوں کا یہی خیال تھا کہ لوگوں کی زندگیاں بہتر ہوگی، خوشحالی آئے گی. لیکن اب یہ جو کورونا وائرس کی وجہ سے انڈین اکانومی مزید گر گئی ہے، وہاں پر ریکارڈ بے روزگاری ہے. امریکہ میں بھی ایسا ہی عالم ہے. اور ٹرمپ اور مودی جیسے حکمران جو ہیں، جو کہ پاپولسٹ اداروں کے اوپر پاور لیتے ہیں اور انتہا پسند سوچ کو فروغ دیتے ہیں، یہ سال ان کی قسمت کا سال ہوگا. کیونکہ اگر ٹرمپ کا الیکشن تو آ رہا ہے 10 مہینوں کے بعد، اور مودی صاحب بھی وہاں پر آپ نے دیکھا ہے کہ ان کی مقبولیت ہے بہت گر رہی ہے، ان ملکوں میں بھی جو ان کو سپورٹ کرتے رہے ہیں. تو یہ سارا جو اس وقت یہ معاملہ ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ کی، یہ توجہ ہٹانے کا ایک طریقہ ہے. بالکل. رضا رومی صاحب، I'm sorry I'll have to interject there. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. رضا رومی صاحب کا بہت شکریہ. جنرل صاحب آپ کا